अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स ऑफ सिक्स्थ क्लास। आज हम पढ़ने जा रहे हैं पोइम व्हाट इज़ ग्रीन। आप सुनेंगे ध्यान से। फर्स्ट ऑफ ऑल आप ऐसा करेंगे, आप इमेजिन करेंगे कि जो भी आप देखते हैं नेचर में कि हमें कौन कौन सा कलर मिलता है नेचर में जो ग्रीन होता है। तो आप देखते हैं कि नेचुरली जो कलर होते हैं, ग्रीन ग्रास होता है, ग्रीन लीव्स ऑफ ट्रीज होते हैं, फ्रूट्स कोई कोई ग्रीन होता है। ऐसी बहुत सारी चीज़ें जो होती हैं, ऐसी कुछ जो हमें ग्रीन होती है जिनका हम कलर देखते हैं। तो यहाँ पे हम पढ़ने जा रहे हैं इस पोइम में कि कुछ चीज़ें जो होती हैं ग्रीन होती हैं, जिनको हम देखते हैं, जैसे ग्रास होता है, लीव्स ऑफ ट्रीज होते हैं, ग्रास होपर होता है, एक ऐसा स्टोन होता है जो हम मतलब अपनी अंगूठियों में लगाते हैं जिसको जेड बोलते हैं। और बहुत सारी चीज़ें जो ऐसी होती हैं जिनका कलर ग्रीन होता है। तो ऐसे हम बोलेंगे कि जो कलर से ग्रीन होते हैं। कुछ चीज़ें यहाँ पे जो हैं, पॉइंट हमें बताना चाहता है कि कुछ चीज़ें जो ग्रीन होती हैं वो हम फील करते हैं। ये फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको बताना चाहूँगी कि ये पॉइंट जो है लिखी है मैरी ओ नेल ने। तो मैं यहाँ पढ़ूँगी ये पोइम, आप ध्यान से सुनेंगे। ग्रीन इज़ द ग्रास and the leaves of trees. Green is the smell of a country in breeze. Green is a coolness you get in shade of the tall old woods where the moss is made. Green is a filter that comes in spring when frost melts out of everything. Green is grasshopper, green is jade, green is hiding in a shade. Green is olive and pickle. The sound of green is a water trickle. Green is the world after rain, bathed and beautiful again. Green is the meadow. Green is the fuzz that covers up where winter was. Green is the ivy and honeysuckle vine. Green is yours, green is mine. आप देख रहे हैं कि ये पोइम जो है मैरी ओलिव ने ओ नेल ने लिखी है। तो इसका हम थोड़ा सा बताएंगे आपको एक्सप्लेन करके कि ग्रीन जो होता है, पहले मैंने आपको बोला कि आपने अगर इमेजिन भी किया होगा कि जो भी चीज़ें आप देखते हैं ग्रीन, तो आपको एकदम उनका कलर पता चलता है कि ग्रास है, ग्रीन है। इसी तरह इस पोइम में हम देखेंगे कि ग्रीन इज़ ग्रास, ग्रीन इज़ द ग्रास, ग्रीन ग्रास होता है, घास सब्ज़ होता है। लीव्स ऑफ ट्रीज, बहुत दरख्तों के पत्ते जो हम देखते हैं वो भी ग्रीन होते हैं। लेकिन थर्ड वाली लाइन में जो हमें बताता है कि ग्रीन जो होता है स्मेल ऑफ कंट्री इन ब्रीज, ग्रीन होती है वो स्मेल लाइट विंड जो चलता है, ब्लोइंग चलता है, उसकी जो हम उसको महसूस करते हैं, उसकी स्मेल वो भी हमें ग्रीन महसूस होती है, जो हमें अच्छा लगे। तो इससे पता चलता है कि ग्रीन कलर जो होता है बहुत ही अच्छा कलर होता है, बहुत ही प्यारा होता है। इसीलिए हमें हर स्मेल में भी ग्रीन ही नज़र आता है। यानी अगर कोई अच्छी चीज़ हमें दिखती है तो वो हमें ग्रीन ही दिखती है, नज़र आती है, फील होती है। ग्रीन इज़ ए कूलनेस, ग्रीन जो है कूलनेस में यू गेट इन शेड, यानी जब आप किसी साए में बैठते हैं, गर्मी से थक के किसी साए में दरख्त के साए में बैठते हैं, तो वहाँ जो ठंडक आपको मिलती है, कूलनेस जो मिलती है, वो भी आप महसूस करते हैं कि ये जैसे ग्रीन है। ऑफ द टॉल ओल्ड वुड्स वेयर द मॉस इज़ मेड, और वो वहाँ पे जो दरख्त होते हैं, लंबे लंबे दरख्त होते हैं, तो वहाँ पे जो वो जो फ्लावरलेस मॉस होता है यहाँ पे कि फ्लावरलेस, यानी उन प्लांट्स में फ्लावर नहीं होते, लेकिन वहाँ से भी हमें क्या होता है कि एक ग्रीनरी जैसे महसूस होती है। वो ग्रीन होते हैं लेकिन उनकी जो हमें उनसे जो हमें शेड मिलती है, उनसे जो हमें फीलिंग्स होती हैं वो हमें ग्रीन दिखती हैं, ग्रीन नज़र आती, ग्रीन इमेजिन होती हैं। ग्रीन इज़ ए फल्टर दैट कम्स इन स्प्रिंग, ग्रीन एक ऐसी फल्टर होता है, हवा का लहराना जो स्प्रिंग में से आता है, यानी मौसम बाहर से जब हमें हवाएं आती हैं, फल्टर लहराती हुई, फल्टर मीन्स होता है लहराती हुई जो हवाएं आती हैं, तो वो भी हमें ग्रीन महसूस होती हैं। मेल्ट्स when frost when frost melts
جب جو یہ فروسٹ ہوتا ہے یعنی آئس کرسٹلز جو ہوتے ہیں، جو برفیلے جیسے تودے جیسے برفیلا کوئی بھی چیز ہوتا ہے وہ پگھل جانا شروع ہو جاتا ہے. گرین از گراس ہوپر. گرین ایک گراس ہوپر کا نام ہے. گراس ہوپر ایک انسیکٹ ہے، پلانٹ ایٹر انسیکٹ ہے جو گرین کلر کا ہوتا ہے، گرین پودوں کو کھاتا ہے، تو اس کو گراس ہوپر کہتے ہیں. وہ بھی گرین ہوتا ہے. گرین از شیڈ جیڈ. گرین جو ہوتا ہے ایک سٹون ہے جو جس کی شیڈ گرین ہوتی ہے. اکثر ہماری انگوٹھیوں میں لگے ہوئے ہوتے ہیں سٹون، وہ گرین ہوتے ہیں، ان کی شیڈ گرین ہوتی ہے. گرین از ہائڈنگ ان شیڈ. اور آپ کو یہ بھی پتہ ہونا چاہیے کہ جب بھی ہم کسی سائے میں بیٹھتے ہیں تو ہمیں لگتا ہے اس میں بھی گرینری چھپی ہوئی ہے. گرین از آلیو اینڈ پکل. گرین ایک ایسا فروٹ ہے جو ہمیں یہاں تو نہیں ملتا ہے لیکن بہت ہی خوبصورت فروٹ ہے، اینڈ ہمارے یہاں پہ کلٹیویٹ نہیں ہوتا ہے. تو یہاں ملتا تو ہے لیکن کلٹیویٹ نہیں ہوتا ہے. وہ بھی بہت ہی گرین ہوتا ہے، بہت اچھا ہوتا ہے. اینڈ پکل، اور ہم نے اچار بھی دیکھا ہوگا، وہ بھی گرین ہوتا ہے. اینڈ ساؤنڈ آف گرین. اور جو ساؤنڈ ہوتا ہے از دا واٹر ٹرکل، یعنی پانی کے لہرانے کا، پانی کی چال جو ہوتی ہے چلنے کی، وہ بھی گرین ہوتی ہے. اس کی ساؤنڈ جو آواز جو نکلتی ہے ہمیں وہ بھی محسوس ہوتی ہے گرین. گرین از دا ورلڈ آفٹر رین. اور گرین ساری دنیا ہو جاتی ہے آفٹر رین، جب برسات ہو جاتی ہے. برسات کے بعد باتھڈ اینڈ بیوٹیفل اگین، یعنی برسات سے کیا ہوتا ہے وہ بات ہو جاتا ہے، صاف ستھرا ہو جاتا ہے اور بہت خوبصورت پھر سے ہو جاتا ہے. گرین از دا میڈو. گرین از دا فز. گرین چراگاہیں ہیں جہاں پہ چرنے کے لیے گھاس جاتے ہیں اینیملس، تو وہ بھی گرین ہوتا ہے پورا. جب ہم اس کو میدان کو دیکھتے ہیں وہ گرین ہوتا ہے. گرین از فز. فوز ہوتا ہے ایک ایسا پودا جیسے سیڈلنگ نکلتی ہے جب ہم کوئی مطلب بیج بوتے ہیں تو وہاں سے چھوٹی چھوٹی تاریں جو نکلتی ہیں، چھوٹے چھوٹے جو پودے نکلتے ہیں وہ بھی گرین ہوتے ہیں. تو کہ وہ کیا کرتے ہیں، دیٹ کورس آف دا ونٹر. ونٹر واز وہ کور کرتے ہیں اس سارے ایریا کو جو ونٹر میں ہوتا تھا. یعنی جب ونٹر نکلتا ہے، یہ موسم جو سرما کا نکلتا ہے تو اس کے بعد یہ ویران جیسے پڑے ہوئے ہوتے ہیں باغ بغیچے، تو ان کو وہ باندھتا ہے اپنی سبزی سے، مطلب گرینری سے. گرین از اوی اینڈ ہانی سکل وائن. گرین جو ہے ایک ایوی ہوتا ہے، ایک ایور گرین پلانٹ جو ہمیشہ سبز رہتا ہے. یا ہنی سکل وائن، یا ہنی جو ہوتا ہے سکل کرنے والے جس سے ہنی سکل کرتے ہیں، اون وائن یعنی اون پیڑوں کو جن سے ہنی نکلتا ہے، یعنی جن سے ہمارے جو یہ جو بیز ہوتے ہیں ہنی نکالتے ہیں تو وہ بھی گرین ہوتے ہیں. تو یہاں پہ ہمیں لاسٹ میں پوائنٹ بولنا چاہتے ہیں، گرین از یورز گرین از مائن. یعنی گرین آپ کو بھی اچھا لگتا ہے، گرین ہمیں بھی اچھا لگتا ہے، گرین سب کو اچھا لگتا ہے. تو یہ پوائم پڑھنے کے بعد آپ دیکھیں گے کہ ہم نے کچھ چیزیں جو ہیں اس میں پڑھی ہیں جن کا کلر گرین ہوتا ہے، اور کچھ چیزیں ایسی پڑھی جن کو ہم صرف محسوس کرتے ہیں کہ یہ بھی گرین ہے. تو اس پوائم کو آپ اچھے سے پھر سے پڑھیں گے، دھیان سے آپ نے سنا ہوگا، میں نے اس کو پڑھا بھی اور اس کا میننگ بھی بتایا. آپ اس کو دھیان سے سنیں گے، دھیان سے پڑھیں گے پھر سے، تو اس کے بعد میں اس کا آپ کو کوسچن آنسرز بھی بتاؤں گی. آپ اپنی بک کھولیے، بک سے اچھی طرح سے پڑھیے. تو اسٹے ہوم، اسٹے سیف. تھینک یو.